अमीन गड्डापुर पुलिस फोर्स के साथ साथ अपने ज़ाती मलेशिया जो है अपनी एक ज़ाती फोर्स के साथ पंजाब में आ रहा है और वो सारी फोर्स जो है वो असले के साथ लेस है। उनके पास बहुत जदीद असला है और ये यहाँ से ये लोगों को इकट्ठे करके यहाँ पे हाज़िरियाँ लगी हैं सरकारी मुलाजमीन की और हाज़िरियाँ लगने के बाद इनको गाड़ियों में जो है बैठने के लिए कहा गया है। फितना ग्रुप को रावलपिंडी में किसी तमाशे की इजाज़त नहीं, उनको लाशी चाहिए, ऐसा होने नहीं देंगे। सूबाई वज़ीर अज़मा बुखारी और ख़ाजा इमरान नज़ीर की धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा किसी को असलहे के साथ रावलपिंडी में घुसने नहीं देंगे। बानी पीटीआई ने हमेशा नफरत का बीज बोया। मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से जापानी सफ़ीर की मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। नवाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान और जापान के माबैन बेहतरीन ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने के लिए पुरअज़्म है। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार की दाता दरबार पर हाज़िरी, फूलों की चादर चढ़ाई और फातिहा खानी की। सेक्रेटरी औकाफ ने जल्द जारी तरक्याती कामों पर ब्रीफिंग दी। दाता दरबार मस्जिद में सेनेटर इसहाक डार के भाई मरहूम ख़ज़ा हयात डार के साल सवाब के लिए कुरान ख़वानी का भी एहतमाम हुआ। अक़वाम मुत्तहिदा में जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने गुज़श्ता रात फ़लस्तीन कश्मीर की सूरत हाल पर खिताब किया है, वो न सिर्फ पाकिस्तानी कौम बल्कि पूरे आलम इस्लाम की तर्जुमानी है। लबनान पर इस वक्त इसराइल के हमले जारी हैं। रात वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इसकी भी मज़म्मत की है और पूरा पाकिस्तान जो ब्रदर इस्लामी मुल्क लबनान पर हमले हो रहे हैं उसकी मज़म्मत करता है। वज़ीर आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन और कश्मीर का भरपूर मुकदमा लड़ा। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल हाफिज़ ताहिर अशरफी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा फ़लस्तीन और मकबूजा कश्मीर के मसले पर मुस्लिम ममालिक पर मुश्तमिल आलमी कॉन्फ्रेंस होनी चाहिए। आईनी अदालत के क़याम से मुकदमात का बोझ कम होगा। जमात इस्लामी का जस्टिस मंसूर अली शाह की बतौर चीफ जस्टिस तैनाती का नोटिफिकेशन जारी करने का मुतालबा। अमीर हाफिज मईमुर रहमान कहते हैं पाकिस्तान के अवाम को आइन व कानून के मुताबिक मंसूर अली शाह की तकर्रुरी करनी चाहिए। आइन के मुताबिक जिसकी बारी है उसी का तकर्रुर किया जाए। जमात इस्लामी की लाहौर में एहतजाजी धरने की तैयारियां जारी। नायब अमीर जनूबी लाहौर की ज़ेर सदारत इंतज़ामी कमेटी का इजलास मुनक्किद हुआ। अहमद सलमान बलोच का कहना है एहतजाजी धरना वहदत रोड पर दिया जाएगा। धरना मुआहदे के मुताबिक बिलों में अवाम को रिलीफ ना देने के खिलाफ दिया जा रहा है। कारोबारी तबके में, कारोबारी बरादरी में सुकून और चैन की लहर है, उम्मीद की किरण है और कारोबारी बरादरी ये तवक्को कर रही है कि अब मुल्क चलने को है, मुल्क आगे बढ़ने को है। तो क्या ये जमात इस्लामी की क़यादत इन चीज़ों को बुनियाद बनाकर रोड्स को ब्लॉक करने और एहतजाज करने की बात कर रही है? हम समझते हैं कि जमात इस्लामी अपना इमेज खराब कर रही है। कुछ जमातों को मुल्क की तरक्की हासिल नहीं हो रही, एहतजाज और हड़तालों से महंगाई में कमी नहीं आएगी। चेयरमैन अंजुमन ताजरान सुप्रीम काउंसिल नईम मीर का कहना है कि उनको मुल्क के माशी हालात को समझना होगा। हुकूमत से मुतालबा है किसी जमात को एहतजाज की इजाज़त ना दी जाए। टोल टैक्स में 30% इजाफा और भारी जुर्माने नामंजूर। मिनी मज़दा ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन ने 22 अक्टूबर को मुल्कगीर हड़ताल का ऐलान कर दिया। मिनी मज़दा एसोसिएशन का हंगामी इजलास भी तलब। इजलास में हड़ताल के हवाले से मुशावरत की जाएगी। नाबीना अफराद का मुतालबात की मंजूरी तक घर जाने से इनकार। पंजाब असम्बली के बाहर नाबीना अफराद का एहतजाज छठे रोज़ में दाखिल। मुजाहिरीन का कहना है कि हिम्मत कार्ड की फराहमी यकीनी बनाएं, डेली वेजेस मुलाजमीन को मुस्तकिल करें, माहाना 10,000 रुपये खसूसी अलाउंस देने का भी मुतालबा किया।
آج چھٹا روز ہے اور مذاکرات کے لیے سوشل ویلفیئر آفس میں بلایا جاتا ہے اور ڈی جی صاحب اور کافی منسٹرز کے ساتھ مذاکرات کا کہا جاتا ہے، لیکن ہمارا مدعا سوشل ویلفیئر کے ساتھ نہیں ہے. ہمارا چیف سیکرٹری پنجاب یا سی ایم صاحبہ سے معاملات ہمارے طے ہو سکتے ہیں. سر ہمارے سادہ اور آسان سے مطالبات ہیں جو کہ سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ سے ہیں. جس طرح شہباز شریف صاحب نے ہمارے مطالبات سن کے 2% سے کوٹا 3% کیا تھا، اسی طرح ہم چاہتے ہیں سندھ اور بلوچستان کی طرز پہ ہمارا 3% سے کوٹا بڑھا کر 5% مطالباتوں میں کیا جائے. مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا. یوٹیلیٹی سٹورز پر 170 اشیاء کی قیمتوں میں شاندار کمی کر دی گئی. یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کا کہنا ہے اشیاء کی قیمتوں میں 10 سے لے کر 190 روپے تک کی کمی کی گئی ہے. نئی قیمتوں کا اطلاق بھی کر دیا گیا ہے. چٹپٹے مسالے کھانے والے ہو جائیں ہوشیار. صحت دشمن ناصر کے خلاف فوڈ اتھارٹی کا گھیرا تنگ. مکئی کے بھوسے سے ملاوٹی مسالہ جات تیار کرنے والا گروہ پکڑ لیا. 12,500 کلو فنگس زدہ مرچیں، 2500 کلو ممنوعہ اجزاء اور 250 کلو ملاوٹی ہلدی طلب کی گئی. باغات کے شہر میں بادلوں نے پھر رنگ جما دیا. مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش. گلبرگ، جیل روڈ، ایبٹ روڈ اور ڈیوس روڈ پر بادل برس پڑے. بارش سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا. موسم خوشگوار. محکمہ موسمیات کی دن بھر وقفے سے بارش کی پیش گوئی. بارش سے بجلی کا ترسیلی نظام بری طرح متاثر. لیسکو کے 140 سے زائد فیڈر سٹرپ کر گئے. فیڈر سٹرپ ہونے اور تکنیکی خرابیوں کا باعث متعدد علاقوں میں بجلی غائب. شہری پریشان. بارش کے باعث لیسکو ریجن میں افراتفری اور انفرادی شکایات کی بھی بھرمار. سیف سٹی میں گرلز ہاسٹل کی ناقص تعمیر کا انکشاف. ناقص مٹیریل استعمال اور قواعد و ضوابط کو بھی پس پشت ڈال دیا گیا. ٹھیکیدار نے کنکریٹ کی چوڑائی 6 انچ کم کر دی. 9 تعمیر شدہ عمارت میں دراڑیں پڑ گئیں. محکمہ مواصلات و تعمیرات کو تحقیقات کرنے کی ہدایت کی گئی. یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے MD کیٹ کے نتائج جاری کر دیے. مجموعی طور پر 56,519 امیدواران نے شرکت کی. پہلی پوزیشن 2 طالبات زینب منیر اور اقرا اعظم نے مشترکہ طور پر حاصل کی. دونوں طالبات نے 199 نمبر حاصل کیے. مخصوص نشستوں کے عدالتی فیصلے پر عمل درآمد کے لیے درخواست. جسٹس راحیل کامران شیخ نے درخواست پر تحریری عبوری حکم جاری کیا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو جواب داخل کروانے کا آخری موقع. کہا چیف الیکشن کمشنر بھی اپنے نمائندے کی پیشی یقینی بنائے. جناح ہاؤس پر حملہ اور جلاؤ گھراؤ کے مقدمات. انسداد دہشت گردی عدالت نے PTI کارکنان کی ضمانت پر سماعت. عدالت نے 39 کارکنان کی عبوری ضمانت میں 25 اکتوبر تک کی توسیع کر دی. ملزم عبوری ضمانت کی میعاد ختم ہونے پر پیش ہوئے.